अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूँ ज़हीर अहमद। नाजरीन, साइफ़र का मामला फिर दोबारा से ख़बरों में है, टॉप ट्रेंडिंग पे है सोशल मीडिया में। और ये जब से ये हसास नोयत का मामला आया उसी वक्त से ख़बरों में रहा हमेशा। और इसके हवाले से मुख्तलिफ सहाफ़ी, मुख्तलिफ सियासतदान मुख्तलिफ टाइम में मुख्तलिफ अपनी आरा देते रहे हैं। आज इंटरसेप्ट एक जो दुनिया भर का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे जर्नलिज़म के हवाले से जो कहा जाता है, उन्होंने इस चीज़ का दावा किया है कि हमने वो जो एक केबल के ज़रिए वो डॉक्यूमेंट था उसको हमने ले लिया है, हमारे पास है, उसका ट्रांसक्रिप्ट हमारे पास है कि उसमें साइफ़र में था क्या। ज़ाहिर इमरान खान साहब उसके बाद मुख्तलिफ ख़बरें आती रही, लेकिन इस खबर के आने के बाद जो पाकिस्तान के सारे मशहूर सहाफ़ी हैं उन्होंने इसके ऊपर क्या क्या कहा है ये हम आपको बताएंगे। लेकिन उस पर जाने से पहले जो एक बात इमरान खान की जेल के हवाले से कहा जाता है कि जेल में इमरान खान साहब के साथ पता नहीं क्या हो रहा है, और मतलब एक सुबह से ट्रेंड भी चलाया गया कि वो मुस्तरब हैं, वो परेशान हैं, वो पता नहीं क्या क्या हैं। तो उस हवाले से बाद में फिर यह खबर भी आई कि वो कोड वर्ड में बातें करते हैं और उनके वकीलों के साथ भी कोड वर्ड में बातें उन्होंने की हैं। तो ये एक दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं कि अगर वो मुस्तरब होते तो वो कोड वर्ड में बातें करके इस तरह चीज़ें ना समझा रहे, तो इसका मतलब है कि वो पूरी तरीके से पूरे अपने अकल के साथ काम करते हुए उन्होंने अगर इस तरह की कोई बात की है तो वो की है। तो जो एक नून लीग के ख़ास तौर पे ऊपर तले एक जैसे ट्रांसक्रिप्ट के साथ जब ट्वीटें हुई कि वो मुस्तरब हैं, उस हर किसी में वो लाइन थी, तो पता चल रहा था कि नून लीग के सफ़ों से, नून लीग के प्लेटफॉर्म से इस तरह की खबरें फैलाई जा रही हैं ताकि जो PTI का जो वोटर सपोर्टर है उसके लिए भी ये थोड़ा सा उसके लिए नाउमीदी का बायस हो, और भी इसके कुछ ना कुछ मकासद थे। इसके ऊपर तो हम आइंदा भी बात करते रहेंगे। आज जो ये आया इसके ऊपर जितने सहाफ़ी हैं उनकी सबकी मुख्तलिफ राय हैं, क्या आसमा शराजी, क्या गरीदा फ़ारूकी, क्या मोईद पीरज़ादा, क्या मुबशर जैदी, और भी बहुत सारे, कामरान शाहिद वगैरह, कामरान खान, इन्होंने क्या कहा है। आसमा शराजी साहिबा कहती हैं, इज़ दिस लीक्ड कंटेंट फ्रॉम द साइफर ट्रांसक्रिप्ट, PTI ऑलरेडी रिवील्ड सच डिटेल क्वेश्चन, इफ स्टोरी हैज़ डॉक्यूमेंट एंड इट इज़ बैक, हु लीक्ड इट, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वॉज प्लान मच बिफोर साइफर। वो कह रही है कि ये तो पहले से सारा कुछ था, तो लेकिन ये किसने प्लान किया इसको लीक करने का, और ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का जो था प्लान वो साइफर से बहुत पहले हुआ था। इसके ऊपर भी मतलब बात हो सकती है, लेकिन मैं आपको सारी ट्वीट्स पहले एक दफ़ा पढ़ के सुना देता हूँ। आसमा शराजी के बाद कामरान शाहिद साहब ने भी इस जो केबल है इसको टैग करके कहा है, इंटरसेप्शन ऑफ इमरान खान ऑन साइफर बिकॉज ऑफ हिज रशियन विजिट, US फर्स्ट रिमूव्ड हिम एंड देन US ब्रॉट शरीफ into power only to encourage him and Pakistan to have, ये एक है। लेकिन कामरान शाहिद साहब की जो आगे वाली ट्वीट है वो मैं बाद में पढ़ता हूँ, आगे आएगी। वो रेहाम खान क्या कहती हैं, ही इज़ ऑन द वे सेइंग दैट द डॉक्यूमेंट आर एक्यूरेट, लिसन अगेन, ही इज़ नो वे सेइंग, वो जो उनकी तरफ से आया कि अमेरिकन जो है वो नुमाइंदा ये कहीं नहीं कह रहा कि डॉक्यूमेंट जो है ये बिल्कुल सही है, एक्यूरेट है, वो कहीं नहीं कह रहा। उन्होंने टैग करके इसको ये कहा हुआ है। मोईद पीरज़ादा साहब कहते हैं कि अमेजिंगली ब्रिलियंट स्टोरी बाय रेन ग्रिम मुर्जा हुसैन, द इंटरसेप्ट फॉर फ्रॉम बीइंग डिजेक्टेड, आई थिंक US पाकिस्तान रिलेशन आर बीइंग बोर्न फॉर द फर्स्ट टाइम, आई ऑल्सो नो अ बिट अबाउट दिस, एक्सप्लेन मोर इन ट्वीट एंड वीलॉग। वो कह रहे हैं वीलॉग करूँगा, ट्वीट करूँगा, लेकिन इसके रिलेशन जो है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा ख़तरे के उसमें है या एक एज पे है। ये मोईद पीरज़ादा साहब कह रहे हैं, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि मैं मोर ट्वीट भी करूँगा। अब मैं बताता हूँ कामरान शाहिद साहब ने क्या कहा। इफ़ दिस, इत्फाक की बात है कि ज़्यादातर जितनी भी है इफ़ दिस से ही ट्वीट ज़्यादा शुरू हो रही हैं। इफ़ दिस ओरिजिनल ट्रांसक्रिप्ट ऑफ साइफर इट शोज अनॉयंस ऑफ USA with Imran Khan due to his visit to Russia, then Shehbaz Sharif seemed to be more anti-US since he not only sought गुड रिलेशन विद रशिया। ये अब क्योंकि उसके अंदर जब एक चीज़ के अंदर ट्रांसक्रिप्ट में एक चीज़ आई हुई है उसके ऊपर सवाल उठा रहे हैं, और शहबाज शरीफ साहब को कह रहे हैं कि अमेरिका को शहबाज शरीफ से ज़्यादा नाराज़ होना चाहिए कि उन्होंने वहाँ जाकर तो डील भी कर ली, रशिया में जाकर ये कर लिया वो कर लिया। हुसैन हक्कानी साहब देखे क्या कहते हैं, साइफर से सिर्फ ये पता चलता है कि एक गैर मुल्की सफारतकार ने पाकिस्तान के सफीर से कहा कि हमारी हुकूमत तुम्हारे वज़ीर-ए-आज़म के बाद इक़दाम को पसंद नहीं करती, अगर इनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद मंजूर हो गई तो वो हमारे और आपके मुल्क के ताल्लुकात बेहतर होने का इम्कान है, इसमें साजिश क्या है। अब वो अगर पसंद नहीं करती तो एक तरफ इंटरनल मैटर भी होता है, एक तरफ पसंद नहीं करती। काफ़ी सारे सवाल हैं हुसैन हक्कानी साहब की इस ट्वीट में खुद ही, जिसके हवाले से वो कह रहे हैं
آگے ہے جناب صاحب سلیمان مسعود ٹاکنگ، ایک منٹ، کامران شاہد کا ایک اور آ گیا تھا، لیکن ہم غریدہ فاروقی کا دیکھتے ہیں پہلے. دا انٹرسیپٹ کی سٹوری بالکل کوئی نئی چیز نہیں ہے. یہ بات کسی نہ کسی شکل میں گزشتہ سال 1.5 سال سے کی جا رہی ہے. نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے بھی سیفر کو مداخلت قرار دیا اور اس پر ڈیمارش جاری کیا. سیفر امریکہ کے ساتھ تعلقات کی خرابی کا مظہر تھا. ان تمام حقائق کے ساتھ اہم یہ ہے کہ اس کا سوال کا جواب سب سے پہلے تلاش کیا جائے کہ اسے لیک کس نے کیا سیفر کی. حالانکہ غریدہ فاروقی صاحبہ کا بھی جو ماضی میں تھا وہ سیفر کو ماننے سے یا اس کو ایک وہ کرنے سے انکاری رہی ہیں. جہاں زیب علی یہ یونائٹڈ اسٹیٹ میں ہے، انہوں نے اس کو ٹویٹ کیا سب سے پہلے جو ان کے امریکن کی طرف سے آیا. یونائٹڈ اسٹیٹ کنفرمڈ دیٹ ڈاکیومنٹ پبلشڈ آن اسد مجید اینڈ ڈونلڈ ڈو conversation on Imran Khan was kind of accurate but made it clear that United States was not involved in any conspiracy. He confirmed United States was concerned of Imran Khan visit of Moscow and his policies. کہ ہمیں سازش ہماری کوئی نہیں تھی، لیکن ہمیں ایک کنسرن تھے کہ وہ جب وہ وہاں پہ تشریف لے گئے تھے کہاں بھلا، رشیا. سلیمان مسعود کہتے ہیں ٹیکنگ تھنگز اپ نوچ، پی ٹی آئی لائکلی ٹو بی بیہائنڈ دا لیک آف دا کنٹروورشل کیبل. اب یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ لیک کس نے کیا ہے. تو زیادہ تر اب سوشل میڈیا کے اوپر یہی سوال اٹھ رہا ہے، اور عمران خان صاحب کی اس بات کو لے کے یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے خود کہا تھا کہ مجھ سے گم ہوا ہے. اسٹل دا کانٹینٹ ڈونٹ پروو کنسپریسی بٹ اسٹرینڈ ریلیشن. یہ کہہ رہے ہیں سلیمان مسعود کہ ابھی بھی سازش جو ہے وہ ثابت نہیں ہوتی، بلکہ جو ایک تعلقات ہیں کھچاؤ والے جو تعلقات ہیں وہ ہے. فخر درانی جو ہے یہ بھی صحافی ہیں. پی ٹی آئی کے جس لیڈر نے بھی سائفر امریکی میڈیا کو لیک کیا، اس نے امریکہ کے ساتھ دشمنی کی ہے، چاہے نادانی میں کی ہے یا جان بوجھ کر کی. اب یہ پتہ نہیں ہے کہ کس نے لیک کیا، کس کی طرف سے ہوا ہے، یہ تو ظاہر ہے آنے والا وقت بتائے گا. اقرار الحسن صاحب کہتے ہیں کہ دی انٹرسیپٹ دنیا کی معتبر ترین اداروں میں سے ایک ہے. امریکی حکومت کی امام پر پاکستان میں عمران خان کی حکومت کو گرانے کی کارروائی اور سائفر کے حوالے سے اس ادارے کی خبر تہلکہ خیز ہے. یہ کہتے ہیں اقرار الحسن صاحب. اور اس کے بعد جناب ایک اور ہے، ان کو تو جانے دیں، عنبر رحیم شمسی. دا انٹرسیپٹ سورس ہو ہیڈ ایکسیس ٹو دا ڈاکیومنٹ ایز اے ممبر آف دا ملٹری اسپوک آف دیئر گروئنگ. یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس کے اندر آیا کہ کسی ملٹری سورس نے کیا تو وہ ان کو اس میں تلاش کرنا چاہیے جا کے. مبشر زیدی کیا کہتے ہیں؟ مبشر زیدی کہتے ہیں عمران خان پروون رائٹ دیٹ یو ایس وانٹیڈ ہز آؤسٹر. کہ عمران خان صحیح ثابت ہوئے ہیں کہ امریکہ ان کو نکالنا چاہتا تھا. یو ایس ہیز ریپیٹڈلی انڈرمائنڈ ڈیموکریسیز اراؤنڈ دا ورلڈ. آگے وہ جو بھی کہہ رہے ہیں. ایک کامران خان صاحب کی تھی، اگر میں یہاں پہ ڈھونڈ سکوں ان کی. کامران خان صاحب کی بہت ہی زومینی قسم کی تھی، جو ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کامران خان صاحب کی جو ٹویٹ تھی وہ سب ان کو جامی صاحب نے بھی اور مختلف لوگوں نے کہا تھا کہ ہیں یہ آپ کہہ رہے ہیں. تو وہ بڑی کامران خان کی بڑی زمینی قسم کی تھی، لیکن شاید ہی وہ یہاں پہ مسنگ ہے. آپ خود اس میں تلاش کر لیجئے گا ان کے ٹویٹر ہینڈل پہ جا کے. ان کی ٹویٹ جو تھی وہ بھی کافی ساری، جس طریقے سے وہ پچھلے کچھ دنوں سے ٹویٹ کر رہے ہیں اس سے مختلف ہے. اس میں ان کا جو کویشچن عمران خان کے حق میں اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور عمران خان کے حوالے سے ہی وہ اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو اب یہ تو آنے والے دن بتائیں گے، لیکن جس طرح ابھی سوشل میڈیا پہ چل بھی رہا ہے کہ اسلیم صافی صاحب نے کہا تھا کہ میں اگر یہ سائفر تو ہے ہی نہیں ہے، کسی ہے ہی نہیں، اس طرح کا کوئی چیز ہی نہیں ہے، اگر یہ ثابت ہو جائے تو میں شہریار افریدی کی طرح خودکشی تو نہیں کروں گا، لیکن میں صحافت ضرور چھوڑ دوں گا. یہ انہوں نے کہا تھا. تو یہ بھی میڈیا کے اوپر کافی چل رہا ہے. تو جو پرانے موقف تھے اس کے حوالے سے بھی اور جو اب نیا موقف لے کے آ رہے ہیں، کافی سارے اس میں ایفس اینڈ بٹس ہیں، کافی سارے سوالات ہیں جو کہ اٹھیں گے، اور جس کے بارے میں پتہ چلے گا کہ سائفر گیا کہاں تھا، سائفر کے بارے میں پہلے کیوں نہیں مانا جا رہا تھا کہ یہ آیا ہے. جو کانٹینٹ عمران خان نے بتایا تھا کہ کیا یہ کیبل کے اندر جو ٹرانسکرپٹ ہے یہ بالکل اسی طرح ہے یا نہیں ہے. جو ابھی کچھ لوگ جو کہہ رہے ہیں ان کو مختلف اپنے اس پہ پیرائے میں دیکھ رہے ہیں کہ کیا کیا ہے، یہ تو دیکھیں گے. لیکن ہمارا یہ مقصد یہ تھا کہ ہم سارے صحافیوں کی جو رائے ہے جو ہمارے پاس اویلیبل تھی وہ بتائی ہے. اور بڑے بڑے صحافی جو ہیں وہ بڑی معنی خیز خاموشی کے ساتھ ابھی بیٹھے بھی ہوئے ہیں. ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.